आपने चूंकि डायरेक्ट नबी पाक अलैहिस्सलाम की गोद में परवरिश पाई है, जिन लोगों ने हुजूर अलैहिस्सलाम की बड़ी मुख्तसर सी सोहबत पाई, बड़ा थोड़ा सा वक्त उन्होंने नबी पाक अलैहिस्सलाम के साथ गुजारा, उन लोगों को अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े एजाज़ात दिए। गोया हुजूर की मुक़द्दस गली से भी जो गुज़र गया, अल्लाह ताला ने उसे भी बड़ा माला माल फरमाया। लेकिन हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने तो उम्र मुबारक की सारी नबी पाक अलैहिस्सलाम की मुक़द्दस तरबियत में गुजारी है। तो जनाब फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजूर अलैहिस्सलाम से जो सीखा, जो तरबियत पाई, यकीनन उसकी मिसाल नहीं दी जा सकती। अगरचे उनकी रिवायात, जो उनकी मरवियात है वो बड़ी कम है, लेकिन इसके बावजूद हज़रत इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा की जो मरवियात हैं, यानी जो रिवायात उन्होंने हुजूर अलैहिस्सलाम से सुन के उम्मत तक पहुँचाई हैं, उनको बाकायदा एक किताब में उन्होंने दर्ज फरमाया है। और मुस्नद सैयदा फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा के नाम से इमाम जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाह अलैह की किताब हमें मिलती है। इसमें सिर्फ वो रवायतें जो हज़रत फ़ातिमा ने हुजूर से सुन के उम्मत को पहुँचाई, वो उसमें बयान की जाती हैं। सारी बातें तो नहीं हो सकती। मेरा आज ख्याल था, चूँकि मैं बहुत सारी गुफ्तगू अपनी बिसात के मुताबिक मकदूर भर सैयदा पाक की बारगाह में अर्ज़ कर चुका हूँ, तो आज मेरा ख्याल था कि बहुत सारी बातों को दोहराने की बजाय चंद एक रिवायात जो सैयदा पाक रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हुजूर अलैहिस्सलाम से सुन के उम्मत तक पहुँचाई हैं। और ये बड़ी कीमती बातें हैं। हुजूर की हर बात ही बड़ी कीमती है, लेकिन जिसको सैयदा पाक रवायत कर रही हैं और समझ रही हैं कि उम्मत तक मैं हुजूर की इस बात को पहुँचाऊँ, रवायत कर रही हैं, वो यकीनन बड़ी कीमती हैं। तो चंद एक ऐसी रिवायात जो हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा ने रवायत करके उम्मत तक पहुँचाई, वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। ये पहली रवायत हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है और इमाम बहकी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे अपनी सनद के साथ रवायत किया है। हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक दिन सहरी का वक्त था और मैं सो रही थी, आराम फरमा थी जनाब सैयदा। फरमाती हैं नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुज़रे, सहरी का वक्त था, तो हुजूर ने मुझे पाँव से पकड़ के हिलाया और हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, मेरी बेटी उठो, अपने रिज़्क से अपना हिस्सा वसूल करो। फरमाया कि ये जो तुलुए फजर का वक्त होता है ना, तुलुए फजर से लेकर तुलुए आफताब तक, तुलुए फजर से तुलुए आफताब तक, यानी फजर का वक्त शुरू होने से लेकर सूरज निकलने तक अल्लाह ताला अपने बंदों में रिस्क तकसीम फरमाता है। अगर आप इस रवायत पर गौर करें तो जनाबे ज़हरा रदी अल्लाह ताला अन्हा हमारी तवज्जो दिलाती हैं कि हमें सहरी में उठना चाहिए, सिर्फ रमज़ान में नहीं, हर रोज़ उठना चाहिए। ये ख़ास वक्त है इबादत का, इस ख़ास वक्त में हमें अपने अल्लाह के हुजूर हाजिर होना चाहिए। मेरा ख्याल है उन सब लोगों को जो बहुत ज़्यादा वक्त रात को बेदार रहते हैं और ऐन वो वक्त जो सहरी में दोबारा उठने का उस वक्त सो जाते हैं, उन्हें इस बात पर गौर करना चाहिए। और जितने लोग रिस्क की तंगी की शिकायत करते हैं और तंगदस्ती का उनके साथ मामला रहता है, वो भी इस हदीस पर गौर करें कि जनाब फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है, मुझसे नबी पाक अलैहिस्सलाम ने सहरी के वक्त फरमाया, उठो, ये तो वो वक्त है जब अल्लाह अपने बंदों में रिस्क तकसीम फरमाता है। दूसरी बात, इसको भी इमाम तबरानी ने रवायत किया है, कामिल मोमिन कौन होता है, उसकी अलामात सैयदा पाक रदी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से रवायत करती हैं। आज आप किसी शख्स से भी कभी बात करेंगे, वो सबसे बड़ा मुसलमान नज़र आएगा, सबसे बड़ा मोमिन नज़र आएगा। उसकी बातों में, लब व लहजे में ऐसा महसूस होगा कि जनाब तकमील किए बैठे हैं अपनी शख्सियत की और जनाब मुकम्मल जानते हैं अपने आप को। लेकिन ये देखिए जनाब फ़ातिमा रदी अल्लाह ताला अन्हा कामिल मोमिन की अलामात बयान करती हैं, इरशाद फरमाती हैं
کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص کامل مومن نہیں ہو سکتا جس کا پڑوسی اس کے شر سے محفوظ نہ ہو۔ اگر وہ تکلیف دیتا ہے، اپنے پڑوسی کو اذیت پہنچاتا ہے، تو پھر کامل مومن نہیں ہو سکتا۔ اور پھر فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ اللہ تعالیٰ پر اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے اپنے مہمان کی عزت کرے، جو گھر آ گیا ہے اس کا اکرام کرے، یہ اس کے مومن ہونے کی علامت ہے۔ اور پھر ارشاد فرمانے لگی کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو اللہ تعالیٰ اور آخرت پر ایمان رکھتا ہے کبھی اپنے ہمسائے کو اذیت نہ دے۔ اور پھر فرمایا جو اللہ تعالیٰ اور یوم آخرت پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے یا تو اچھی بات کرے یا خاموش رہے، اپنے منہ سے ایسے جملے نہ نکالے جو جملے درست نہیں ہیں، جو جملے پاکیزہ نہیں ہیں، عمدہ نہیں ہیں، مومن کی شایان شان نہیں۔ اور پھر ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ تعالیٰ حیادار، بردبار، پاک دامن اور پاک کردار مومن سے محبت فرماتا ہے۔ اس صفات پیدا ہوں گی تو انسان اللہ تعالیٰ کی محبت کے قابل ہوگا۔ اور پھر فرماتی ہیں بد زبان، بد اخلاق، ضدی اور بھکاری سے ان کو اللہ تعالیٰ پسند نہیں کرتا۔ یہ جو لوگ ہیں یہ اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ لوگ نہیں۔ اور فرمایا بے شک حیا ایمان کا حصہ ہے اور ایمان جنت میں لے جاتا ہے، جبکہ بد کلامی، بد خلقی یہ جہنم والا عمل ہے، یہ انسان کو دوزخ کی طرف لے جاتی ہے۔ میرا خیال ہے امام طبرانی کی روایت کرتا اس ایک حدیث پر ہی جو عمل کر لے وہ روحانی طور پر ایک مضبوط مسلمان ہو جائے گا، طاقتور مسلمان ہو جائے گا۔ پھر سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک اور مقام پر ارشاد فرماتی ہیں، آپ ارشاد فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ بھی امام بہقی کی روایت لائے ہیں سیدہ پاک سے، فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ آپ زیادہ توجہ کیجئے گا جو بات عرض کرنے لگا ہوں، میں بڑے احترام کے ساتھ ان لوگوں کی خدمت میں عرض گزار ہوں جن پر اللہ کے انعامات زیادہ ہیں۔ جناب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدہ پاک ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میری امت کے شریر لوگ وہ ہیں جنہیں نعمتیں عطا کی گئی ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں، وہ انواع و اقسام کے کھانے کھاتے ہیں، رنگ برنگے کپڑے پہنتے ہیں اور بیہودہ گفتگو کرتے ہیں۔ یعنی اسی پہ انہوں نے اپنے آپ کو فوکس کر لیا ہے، کھاؤ پیو پہنو اور ہر وقت بیہودہ بولو۔ اگر اللہ نے تمہیں رزق دیا تھا تو خیر کے کاموں میں خرچ ہونا چاہیے تھا، اللہ کی رضا کے لیے اللہ کے بندوں پر خرچ ہونا چاہیے۔ اللہ نے اگر تمہیں نواز دیا تھا اور کچھ لوگ تمہارا اکرام کرتے تھے تو کیا مانا تم ہر وقت بات ہی کرتے رہو، پھر تمہارے لہجے میں ٹھہراؤ ہونا چاہیے تھا۔ اسی طرح حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بس ایک روایت عرض کرتا ہوں، اور آج 3 رمضان المبارک ہے، میری بڑی خواہش ہے کہ سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا روایت کیا گیا یہ وظیفہ، آپ کی ارشاد فرمائی گئی یہ بات، یہ ہم سب کو اپنا لینی چاہیے۔ اور اس کی جو فضیلت انہوں نے بیان کی ہے آپ دیکھیے، اس کو بھی امام بہقی نے روایت کیا ہے۔ سیدہ پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ سورہ حدید کی تلاوت کرے، سورہ واقعہ کی تلاوت کرے اور سورہ رحمان کی تلاوت کرے تو سیدہ پاک اسے کیا ملے گا؟ تو آپ فرماتی ہیں اس کا نا ایک نام ڈال لیتے ہیں فرشتے، زمین و آسمان کے فرشتے اس کا ایک نام رکھ لیتے ہیں۔ فرماتی ہیں جو سورہ حدید، سورہ واقعہ اور سورہ رحمان کی تلاوت کرے، زمین و آسمان کے فرشتے اسے جنتی باشندہ کہہ کے پکارنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو جنتی آدمی ہے اگر اس کی تلاوت